बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, अमेरिका को एक दिन में दूसरा बड़ा झटका लगा है और झटका यह है कि अमेरिका का एक और F-16 जंगी तैयारा तबाह हुआ है। पहला ताइवान के अंदर और अब कहां पे हुआ है, पायलट भी मारा गया है। इसकी तमाम तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब ईरान का जो तैयारा बरदार ड्रोन बरदार जंगी बहरी बेड़ा है वो भी एक्शन में आ चुका है। कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, चाइना ने मुस्लिम नाटो इत्तेहाद के लिए एक बड़ा ऐलान किया है और इस ऐलान के हवाले से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। ये बड़ी खुशखबरी पाकिस्तान के लिए है कि पाकिस्तान एक बार फिर एक वही जो लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का, उस जो मिसरे का मिसदाक अब ड्राइविंग सीट पे आ चुका है पाकिस्तान। इसकी तमाम डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका को अपनी जो दिफाई टेक्नोलॉजी है उसके हवाले से बड़े बड़े सवालात खड़े हो गए। नाज़रीन, आज जो दिन के टाइम एक बड़ी कार्रवाई हुई और वो ये थी कि अमेरिका का एक F-16 जंगी तैयारा लॉकहीड मार्टिन का तैयार किया हुआ पाकिस्तान भी से ऑपरेट करता है। तो ये जंगी तैयारा नाज़रीन ताइवान के अंदर तबाह हुआ, जिसके बारे में नहीं अभी कंफर्म कि उसमें पायलट बचा या नहीं, लेकिन जिस तरीके से वो तैयारा तबाह हुआ है उसमें चांसेस कम है कि पायलट को इजेक्ट करने का मौका मिला हो। और उसमें मैंने आपको बताया कि ये मुमकिन तौर पे कोई इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर अटैक हो सकता है और अगर अमेरिकी टेक्नोलॉजी के अंदर इतनी बड़ी चेंजिंग करके उसको डिसेबल करने की सलाहियत चाइना के पास मौजूद है तो फिर अमेरिका को सोचना पड़ेगा चाइना के खिलाफ कार्रवाई करते हुए। दूसरी तरफ नाज़रीन, ये जो अभी रिसेंटली अमेरिका ने पोलैंड को जंगी तैयारे फराहम किए थे, F-16 जंगी तैयारे, तो एक तरबियती यानी एक जो शो होना था वहां पे एयर शो की तैयारी के दौरान एक पोलिश पायलट जो है उसको उड़ाते हुए F-16 जंगी तैयारे को तबाह कर बैठा है। ये भी तैयारा फनी खराबी की वजह से गिरा और उसके बाद पायलट जो है ये भी इसमें मारा गया है। तो नाज़रीन, ये दो एक दिन के अंदर बड़े झटके अमेरिका के लिए हैं और अमेरिका जो पूरी दुनिया के अंदर दिफाई टेक्नोलॉजी के हवाले से आपको पता है कि पूरी दुनिया में जाना जाता है, तो उसको एक दिन के अंदर दूसरा झटका लगा है कि आया वहाँ पे क्या इस तरह का कुछ सिस्टम लॉन्च हो चुका है, क्या रशिया के पास भी इस तरह का कोई इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम जो कि F-16 जंगी तैयारों को हवा में ही तबाह करने की सलाहियत रखता है, कोई चाइना ने उनको भी दिया है, यहाँ पे भी आजमाया है, ये क्या मामलात हैं, ये बहरहाल चीज़ें जो हैं वो जवाब तलब हैं। इसके साथ ही नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर सामने आ रही है, वो है ईरान का ड्रोन बरदार जंगी बहरी बेड़ा। नाज़रीन, ईरान का शहीद बाकरी नाम का जो जंगी बहरी बेड़ा है वहाँ से ड्रोन्स को, यानी इसमें जो शाहिद 36 के नाम से और दीगर जो शाहिद सीरीज़ के ड्रोन्स हैं उन्होंने एक पूरी मश्क एक शाम ड्रोन्स के, यानी एक पूरी जो खेप है ड्रोन्स की, उसने परवाज की और परवाज करके उन्होंने टारगेट्स को तबाह किया। नाज़रीन, ये वो तैयार हैं जो कि कामकाजी भी हैं और इसमें कुछ ड्रोन ऐसे हैं जो कि मिसाइल्स भी फायर करने की सलाहियत रखते हैं। और इस वक्त ईरान के पास जो ड्रोन्स हैं उनमें स्टेल्थ ड्रोन्स भी हैं जो कि रडार पे नजर नहीं आते। अभी रिसेंटली उसका डेमो जो है वो ईरान की जानिब से पेश किया गया था कि जब अमेरिका के इब्राहिम लंकनन के ऊपर जो है वो मूव करके उसकी वीडियोस बना के ये ड्रोन वापस आ गए और अमेरिका को उसकी कानो कान खबर नहीं हुई और उसकी जो फुटेज है वो ईरान ने जारी की थी और फिर उसके बाद ईरान के जो बड़े बड़े चौक हैं उनके ऊपर उन्होंने पोस्टर्स लगा दिए थे कि ये हम तैयारा अमली तौर पे तबाह कर चुके हैं। जंगी जुबान में नाज़रीन, किसी भी टारगेट को लॉक कर देना या उसके ऊपर आप अंदाजा लगाएं कि कामकाज ड्रोन्स हैं वो 75 के करीब F-35 जंगी तैयारे वहां पे मौजूद हैं, तो ऊपर से वो अटैक कर दे या वो उसके ऊपर हमला कर दे
تو وہ سارے کے سارے طیارے بیکار ہو سکتے ہیں اور اس کو آنے واحد کے اندر تباہ کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین جو شہید باقری جو ان کا جنگی بحری بیڑا ہے ڈرون بردار، یہ اس وقت خلیج فارس کے پانیوں کے اندر مکمل طور پہ تیار ہے، اور یہ آس پاس کے عرب ممالک کے لیے بھی ایک خطرے کی گھنٹی ہے۔ انہوں نے واضح طور پہ میسج دے دیا اگر ایران کے اوپر حملہ ہوا تو ایران امریکہ کے تمام تر فوجی اڈوں کو جہاں جہاں پہ یہ موجود ہیں ان کو نشانہ بنائے گا۔ اس کے بعد ناظرین جو بڑی اور اہم ترین خوشخبری وہ پاکستان کے حوالے سے۔ ناظرین اس وقت پاکستان بڑے بہترین طریقے سے اپنے آپ کو آگے لے کے جا رہا ہے۔ پاکستان کے چائنا کے ساتھ بہت اچھے تعلقات، پاکستان کے رشیا کے ساتھ بہت اچھے تعلقات، پاکستان کے امریکہ کے ساتھ بہت اچھے تعلقات۔ تین ہی دنیا کی بڑی اور طاقتور قوتیں ہیں اور طاقتیں، اور ان کو بیلنس طریقے سے لے کے چلنا یہ سب سے بڑی مہارت ہوتی ہے، اور پاکستان اس کو الحمدللہ بڑے اچھے طریقے سے لے کے چل رہا ہے۔ پاکستان اپنا موقف بھی دے رہا ہے، پاکستان اپنی پوزیشن میں بھی کھڑا ہے، ایران کے ساتھ کھڑا ہے امریکہ کے خلاف حملوں میں، لیکن امریکہ کا الائے بھی ہے۔ تو یہ بہت غیر معمولی صورتحال ہے کہ پاکستان تمام چیزوں کو بیلنس کر کے چل رہا ہے، اور میرے خیال میں کہ دنیا کا واحد ملک پاکستان ہے، سعودی عرب ہے، اور اس کے بعد یہ جو قطر ہے اور ترکی ہے، یہ 4-5 ممالک ہیں اسلامک جو کہ اس پورے تینوں بلاکس کے ساتھ مل کے چل رہے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین جو بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے وہ چائنا کی جانب سے بڑی خوشخبری دی گئی۔ چائنا نے کہا ہے کہ جو نیا مسلم اتحاد ہے جو کہ پاکستان اور سعودی عرب اور دیگر اسلامی ممالک جو اس کو جوائن کریں گے ان کو ویلکم کرتے ہیں اور ان کی ہر ممکن مدد ہم کریں گے۔ ناظرین پاکستان کے پاس تو چائنا کی ہر قسم کی ٹیکنالوجی موجود ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ سعودی عرب جو ہے وہ چائنیز ٹیکنالوجی پہ شفٹ کر رہا ہے، اور اس کو شفٹ کرنے میں میکسیمم 10 سال لگیں گے۔ پاکستان کو امریکن ٹیکنالوجی سے چائنیز ٹیکنالوجی پہ شفٹ کرنے میں کم از کم 20 سال سے زیادہ عرصہ، 30 سال پاکستان کو لگ گئے ہیں۔ اب چونکہ ان کے پاس وسائل بھی ہیں، ان کے پاس پیسہ بھی ہے، تمام تر چیزیں ہیں، تو یہ مغربی ٹیکنالوجی سے ان کو چائنا والی سائڈ پہ شفٹ ہونے میں سعودی عرب کو، ان ممالک کو زیادہ سے زیادہ 10 سال لگیں گے، لیکن ٹائم لگتا ہے، یہ نہیں کہ فوری طور پہ آپ ٹیکنالوجی کو شفٹ کر دیتے ہیں۔ جس طرح سے انہوں نے پاکستان سے JF-17 تھنڈر طیارے لینے کا معاہدہ کیا ہے، اسی طرح سے جو دیگر ممالک ہیں جو مسلم اتحاد ہے وہ بھی ان کے ساتھ ایڈ ہوتا جائے گا، اور آہستہ آہستہ یہ ایئر ڈیفنس سسٹم اور ریڈار سسٹمز ان کو ساتھ ساتھ ایڈ کرتے جائیں گے، اور یہ چائنیز ٹیکنالوجی کے اوپر شفٹ کر جائیں گے۔ اب ناظرین ایک تو یہ بھی امریکہ کی جانب سے، امریکہ کے تجزیہ کاروں کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ محمد بن سلمان جو ہیں وہ اب ان کا رویہ بدل گیا۔ جب سے پاکستان کے ساتھ ان کا دفاعی معاہدہ ہوا ہے اس کے بعد سے بن سلمان کا رویہ بالکل بدل چکا ہے۔ وہ اب اپنے آپ کو ایک مسلم اتحاد کے لیڈر کے طور پہ دیکھتے ہیں۔ پہلے وہ ڈرے ہوئے تھے، ٹرمپ نے کہا جی کہ مجھے 500 ارب ڈالر کی قیمت ہے، تو اس نے کہا میں نے 1000 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ کروں گا۔ تو یہ چیزیں تھیں کہ وہ بھتا دو اور اپنا کام چلاتے رہو۔ اب یہ جو مسلم اتحاد ہے اس کو چائنا نے ویلکم کر لیا، اور انہوں نے کہا جی کہ ہم دیگر ممالک جو بھی اس کو جوائن کریں گے ان کی مدد کریں گے۔ چائنا جب ناظرین آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا اور ان کے طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے، اور یہ ناظرین اس کو بنانا کون سا کام ہے، ترکی اور پاکستان ٹیکنالوجی میں بہت آگے ہیں۔ اب یہ دفاعی ٹیکنالوجی میں مل کے کام کرتے ہیں، اربوں کے پاس اتنا پیسہ ہے، یہ پیسہ جب لگے گا تو آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، مسلم ورلڈ جو ہے دنیا کی سپر پاور بن جائے گی، اور پاکستان اس کی قیادت کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، بینگ اٹامک کنٹری اور ایک مضبوط فوجی طاقت ہونے کے۔ تو پاکستان کے جو اس وقت فیلڈ مارشل ہیں جناب عاصم منیر جو ہیں، وہ اس وقت بڑے بھرپور طریقے سے تمام مسلم ممالک کو ساتھ لے کے اور ملا کے چل رہے ہیں، اور سارے پاکستان کی قیادت میں پیچھے چلنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔